आज देश भर के साथ साथ रुड़की में भी ईद उल फित्र का त्योहार बड़े ही अकीदत और उत्साह के साथ मनाया गया। रुड़की ईदगाह में हजारों की संख्या में नमाजियों ने खुदा की बारगाह में सिर झुकाया। इस पावन अवसर पर रहमानिया अरबी मदरसे के मुफ्ती सलीम ने कहा कि ईद का पर्व हमें मोहब्बत सिखाता है, खुलूस और भाईचारा सिखाता है। उन्होंने कहा कि आज अधिकांश परिवारों में छोटी छोटी बात पर विवाद बढ़ रहे हैं, जो ठीक नहीं है। आज ईद के मौके पर सभी को दूरियां खत्म कर मोहब्बत का पैगाम देना चाहिए। बस यहाँ से ईदगाह से यही पैगाम दिया गया है कि जैसे रमज़ान में हम अल्लाह से डर के ज़िंदगी गुजारते हैं, पूरे साल भी अगर ऐसे ही गुजारेंगे तो फिर हर एक के साथ प्यार, मोहब्बत, हुस्न सलूक होगा, चाहे वो मुसलमान हो और चाहे वो बिरादरान वतन में से कोई हो। फिर किसी पे कोई जुल्म नहीं करेगा मुसलमान। अगर उसके दिल में ये बात आ गई कि मेरे रब को मुझे जवाब देना है, तो पड़ोसी चाहे मुसलमान हो, चाहे हमारे हिंदू भाई हों, चाहे सिख और ईसाई हों, कोई भी हो, उनके साथ अच्छाई का, हुस्न सलूक का बर्ताव करेंगे। और एक बात हमने ये कही है कि ख़ास तौर से रिश्ता तय करने में अपने बड़ों का ख्याल करना चाहिए, उनके अरमानों को पानी नहीं फेरना चाहिए अरमानों पर, उनके सलाह और मशवरे से अपने शादी ब्याहों को तय करना चाहिए। उसमें खैर बरकत भी होगी और उनका मान सम्मान भी होगा। और मैं ये कहना चाहता हूँ अपने नौजवानों से, ख़ास तौर से ईद के मौके पर मोटरसाइकिलों पे बैठते हैं, 2-2, 3-3, 4-4 बैठकर उसका सिलेंसर निकाल देते हैं और घूमते हैं, शोर मचाते हैं। ये बिल्कुल भी कहीं से कहीं तक भी ना तो कानूनी एतबार से सही है, ना शरीय एतबार से सही है। मज़हब इस्लाम तो इन चीज़ों को बिल्कुल पसंद ही नहीं करता। खुशी का मतलब ये है कि अपनी खुशी का इजहार करे, आपस में एक दूसरे को मुबारकबाद दे, खुशी मनाए। वैसे असल में फतवे तो वहाँ से जारी होते हैं और इसके बारे में लोगों को नसीहत भी करते हैं, लेकिन मिजाज में जो है वो गफलत आ गई है। इधर से सुना, इधर से निकाल दिया, तो इसलिए जो है वो बहुत बड़ा गुनाह है गाने का सुनना। कल क़यामत में जो लोग गाना सुनते हैं उनके कानों के अंदर शीशा पिघाल के डाला जाएगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे रब को, हमारे अल्लाह को ये आवाज़ बिल्कुल पसंद नहीं है, तो इससे बड़ा गुनाह क्या होगा। अल्लाह को पसंद है कुरान की आवाज़ और ये है शैतान की आवाज़, तो डायरेक्ट अल्लाह से मुकाबला है। इसलिए मैं अपने सारे नौजवानों से अपील करूंगा कि अपने आप को गाने बजाने से बचाएं, फिल्में ना देखें। ख़ास तौर से मैंने कहा कि ईद के मौके पर नई नई फिल्में जारी की जाती हैं, उनसे बिल्कुल अपने आप को बचा के रखें। संदेश ईदगाह में भी दे चुके हैं और यहाँ भी आपको के ज़रिए से पूरे हिंदुस्तान को, पूरे मुल्क को ये देना चाहते हैं। हमने कहा आज ईदगाह में जैसे आप खुशबू मल कर आए हैं, आपके किरदार और आपके अमल की खुशबू पूरे हिंदुस्तान में फैलना चाहिए। आप साफ़ सुथरे कपड़े पहन कर आए हैं, नए कपड़े पहन कर आए हैं, आपके अंदर नया अज़्म और इरादा होना चाहिए। आपके दिल के अंदर ऐसी ही सफाई होनी चाहिए जैसी सफाई आपके कपड़ों में है, बल्कि इससे ज़्यादा आपके अंदर भाईचारगी होनी चाहिए। यह गंगा जमनी तहज़ीब का हमारा मुल्क है और यहाँ की भाईचारगी, उख़ुव्वत मिसाली भी है और इस वतन और इस मुल्क की रूह भी है। देखिए, अगर कोई बीमार हो और उसको मुख्तलिफ़ तरह की बीमारियाँ हों, तो जाहिर सी बात है अलग अलग अगर दवा तजवीज़ की जाए तो उसके अंदर एक दवा अगर एक मर्ज़ के अंदर फ़ायदा करेगी तो दूसरे के अंदर हो सकता है कि नुकसान करे। और अगर कोई ऐसा माहिर हकीम हो कि एक ही नुस्खा सारे मर्ज़ों के लिए काफ़ी हो, तो मैं समझता हूँ कि वही असल नुस्खा है, मेरा नुस्खा है, बल्कि हमारी शरीयत का नुस्खा है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नबी बनाए गए, पहली वही उतरी, तो पूरी दुनिया में और ख़ास तौर से अरब में सारी बुराइयाँ थीं। आपस में कत्ल गारतगरी, नशाखोरी, ज़िना, इश्क मुआशका, दुनिया की कोई ऐसी ख़राबी, कोई ऐसा ऐब नहीं था जो उस मुआशरे में, उस समाज में ना हो। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो हुक्म मिला उस वक्त वो ये मिला कि इल्म की रोशनी और इल्म का दीप और दिया जलाओ। तो है कि एक तारीकी है और इल्म क्या है, एक रोशनी है। मिसाल के तौर पर कोई घर तारीक है, उसके अंदर सांप भी अपना बसेरा कर सकता है, चोर डाकू भी आ सकते हैं और बहुत से दरिंदे आ सकते हैं। अब सबको अगर भगाना हो तो उसका वाहिद इलाज ये है कि वहाँ
روشنی کر دی جائے. روشنی کے اندر کوئی چیز نہیں رہے گی. یہی میرا پیغام ہے کہ آج ہمیں علم کی بہت ضرورت ہے. اگر ہمارے بچے علم کے زیور سے آراستہ ہو جائیں تو ساری خرابیاں، سارے عیب معاشرے سے دور ہو سکتے ہیں. بھٹک گئے لوگ بری طرح بھٹک گئے ہیں، اور پھر وہی نسخہ ہمیں جو آزمایا ہوا ہے استعمال کرنا پڑے گا. استعمال کرنے کی صرف کمی ہے اور کچھ نہیں. عید کے موقع پر میں روڑکی کی تمام عوام کو یہی میسیج دینا چاہتا ہوں کہ ماشاءاللہ جس طریقے سے ہم نے رمضان المبارک کا مہینہ پیار و محبت کے ساتھ اور شریعت و سنت کی پابندی کے ساتھ، نمازوں کے اہتمام کے ساتھ ہم نے گزارا ہے، اور بہت ہی اس کے بعد امن و شانتی کے ساتھ ہم نے عید الفطر کا یہ تہوار منایا ہے، اسی طریقے سے ہمیں غیر رمضان میں بھی شریعت و سنت کے ساتھ اور نمازوں کے اہتمام کے ساتھ اپنی زندگی گزارنی ہے، اور پیار و محبت، امن و آشتی اپنے شہر روڑکی کے اندر اور قرب و جوار میں عام کرنا ہے، اور اتحاد و اتفاق جو ہے آپس میں پیار و محبت قائم کر کے جو ہے ہم اپنی زندگی کو گزاریں. عید الفطر کے موقع پر میں روڑکی شہر کی عوام کو یہی پیغام دینا چاہتا ہوں، اور دیش واسیوں کو عید الفطر کی بہت بہت مبارکباد. آج تہوار جو ہے آپس کا بھید بھاؤ بھلا کے اچھی طرح منانا چاہیے، کسی سے کوئی دشمنی نہ رکھنی چاہیے، اور اچھا سب بچوں کو بھی پیار، بڑوں کو بھی پیار. میرا نام محمد عادل ہے، اور میری جو فرم ہے اس کا جو نام اسپیڈ لائن ہے لومینس کا. میرا انورٹر بیٹری اور سولر کا کام میں کرتا ہوں. آج بہت بڑا برانڈ بن چکا ہے، اور 27 سال سے ہم اس شہر میں لوگوں کی سیوا کر رہے ہیں، اور سروس کی پوری گارنٹی کے ساتھ ہم لوگ سیوا کر رہے ہیں. آج عید کا دن ہے، بڑی خوشیوں کا دن ہے، بڑی محبت کا دن ہے. اگر کسی کے اندر کوئی نا اتفاقی ہے اسے بھی بلا کے آج لوگ سب گلے مل جاتے ہیں، اور یہ خوشیوں کا پیغام ہے. تو سبھی دیش اور پردیش واسیوں کو میری طرف سے بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور سبھی سے امید کرتا ہوں سبھی لوگ اسے اسی پیار، محبت اور جوش و خروش کے ساتھ سبھی عید منائیں گے. نہیں، ہندو اور مسلمان عید سب لوگ مل کے مناتے ہیں. ہمارے تو سارے ساتھی ہندو مسلمان سارے برابر ساتھی ہیں، اور زیادہ اور ہندو بھائی زیادہ ساتھی ہیں خاص طور سے میرے. تو سبھی ہم لوگ مل کے مناتے ہیں، جیسے ہم ان کے ساتھ دیوالی مل کے مناتے ہیں تو ویسے ہی وہ سب عید ہمارے ساتھ مل کے مناتے ہیں. عید کا پیار اور محبت کا پیغام دیتا ہے، امن کا پیغام دیتا ہے. تو یہ تو بہت امن کا اور سکون والا پیغام دیتا ہے. عید کا جو تہوار ہے بہت ہی سکون بھرا تہوار ہے. آج آپ بہت اچھا محسوس کر رہا ہوں، بہت اچھا لگا عیدگاہ میں نماز پڑھ کے، اور بہت لوگ تھے، پورا مجمع بھرا ہوا تھا، راستہ پورا خالی تھا. سبھی لوگوں نے پورا مطلب ڈسپلن میں جو رہے، اور راستے میں کوئی بھی آدمی نہیں تھا. پورا اندر قبرستان تک کے، جو قبرستان کی مسجد ہے وہاں تک سبھی لوگ پہنچے، پر کوئی بھی راستے میں نہیں. سب لوگوں نے بہت احتیاط کے ساتھ، بہت ہی محبت کے ساتھ نماز ادا کری، اور بہت خوشنما ماحول، بہت مزہ آیا. آج کردار کو لے کے بھی ہے، اور تعلیم اس میں اہم ہے. جو مولانا صاحب نے بات کہی ہے، تعلیم سب سے اہم ہے. تعلیم کا ہونا بہت ضروری ہے. ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا ہے کہ آپ تعلیم لیں. تعلیم کس طرح کے لیے یہ انہوں نے نہیں کہا، تعلیم ہونی چاہیے. جو بھی ہو تعلیم ہو، کسی بھی طرح کی ہو تعلیم ہونی چاہیے، اور جو آج وقت کی ضرورت ہے وہ تعلیم لینی چاہیے.